یہ बेसेमा और माशकिल वाशुक के कॉलेजों का पैसे यकमुश्त रिलीज़ करा दें। कंट्रेक्टर इसको कंप्लीट करेंगे, कॉलेज बहाल भी होगा और उसका इफ्तिताह ज़रूर आप और हमारे सीएम साहब दोनों आज इन तीनों कॉलेजों का इफ्तिताह कर लें। हमारे मकसद यही है कि कॉलेज बहाल हो जाएं, बजाय हमारे बच्चियाँ कोयटा में या वहाँ पे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। मैडम, बहुत से ऐसे गरीब बच्चे हैं कि अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, कोयटा में यहाँ पे किराए के मकानों में हैं। मेरी सीएम साहब से रिक्वेस्ट होगी कि कॉलेजेस के लिए और स्कूल्स के लिए जो फंडिंग अगर थोड़ी थोड़ी रह जाती है तो उस पर अगर आप एक पीएनडी से जो है वो मीटिंग उनको बुला लें। हमारे पास 530 अरब का एक थ्रो फॉरवर्ड का एक बैकलॉग है और हर गवर्नमेंट कोशिश करती है कि थ्रो फॉरवर्ड कम करें, जो हमारी पुरानी स्कीमात हैं उनको मुकम्मल करें ताकि उसका फ़ायदा जो है अवाम उन्नास को हो। एजुकेशन सेक्टर में जितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की जाए उसको हम करें और उसका फ़ायदा जो है हमारी आने वाली नस्ल को होगा। मैडम स्पीकर साहब, वज़ीर बराए महकमा तालीम के तवज्जो एक अहम मसले की जानिब से वाज़िह कराऊँगा कि हुकूमत बलूचिस्तान बजट साल 2024-25 ज़िला वाशुक में कॉलेजों के क़याम से मुतालिक बेसेमा कॉलेज, वाशुक कॉलेज और माशकिल कॉलेज के लिए मुख्तदा शुदा बजट जारी कराने की बाबत एक तक क्या इक़दाम उठाए हैं। अगर बजट जारी नहीं किया गया है तो ज़िला वाशुक के कॉलेजों के क़याम के लिए बजट जारी न होने की क्या वजूहत है? जी, मेरे ख्याल में जवाब जो है वो टेबल पे आ गया है। मेरा ज़ाबिक अली साहब, जवाब जो है वो आपकी टेबल पे मौजूद है। बिल्कुल, ये तवज्जो दिलाए लाने का मकसद यही है जनाब मैडम कि ये मेरे 3 कॉलेज हैं। ये 3 कॉलेजों को मैडम स्पीकर ये तकरीबन 3 साल हो रहे हैं मुझको। तो ये बजट जो साल में अगर 2-2 करोड़ रखेंगे, 3-3 करोड़ रखेंगे, ये मेरे ख्याल से 10-15 साल तक जाएगा। तो ये मकसद इसी का लाने का यही है कि ये 3 कॉलेज जल्दी फ़हाल हो जाएं, बजट इस लोगों को रिलीज़ हो जाएं, हमारे बच्चे बच्चियां बजाय कोई और डिस्ट्रिक्ट में कोई और जगह में जा रहे हैं पढ़ने के लिए। मैं कहता हूँ उसी वाशुक के वाशुक, माशकिल के माशकिल और बेसेमा के बेसेमा वहाँ पे पढ़ें। तो अभी ये अगर इस साल के इसने भेजा हुआ है, ये आपका कॉलेज का इस लोगों ने रिलीज़ किया है 16 मिलियन और बेसेमा का भी 16 मिलियन और वाशुक गर्ल्स का 22 मिलियन रखा है। तो ये मेरे ख्याल से अगर इस तरह हो जाए, मेरे ख्याल से ये 10 साल या 5 साल और लगेंगे। हमारे पीएनडी के मिनिस्टर बैठे हैं, हमारे मिनिस्टर रायला साहब बैठे हैं। खुदारा ये पैसे यकमुश्त दे दें, कॉलेज फ़ाल हो जाएंगे। हमें और क्या चाहिए? हमें और इससे और सहूलत तो यही है कि आप पैसे, मैं पहले भी कह चुका हूँ, मैंने उस दिन भी गया मिनिस्टर ज़हूर साहब के पास बैठने के लिए। जब मैं उसके पास गया, बैठा, कहता है मुझे जल्दी है, मुझे काम है। बाबा, मैं आपके ऑफिस में आया हूँ, आप मेरे भाई हैं, कुलीग हैं, आप मुझे टाइम तो आप सुन लें। कहता है बस मैं घंटे के बाद मैं एक साल के बाद आपके पास आऊँ ज़हूर जान, आप मेरा बात तो सुने। चलो वो चले गए। तो मैं अभी क्या कहूँ? अभी हमारे कुलीग है, हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं। ज़हूर साहब, आप मेहरबानी करें, बाकी डिपार्टमेंटों का आप 100% रिलीज़ करते हैं। ये बेसेमा और माशकिल वाशुक के कॉलेजों का पैसे यकमुश्त रिलीज़ करा दें, कंट्रेक्टर इसको कंप्लीट करेंगे, कॉलेज बहाल भी होगा और उसका इफ्तिताह ज़रूर आप और हमारे सीएम साहब दोनों आज इन तीनों कॉलेजों का इफ्तिताह कर लें। हमारे मकसद यही है कि कॉलेज फ़हाल हो जाएं, बजाय हमारे बच्चियाँ कोयटा में या वहाँ पे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। मैडम, बहुत से ऐसे गरीब बच्चे हैं कि अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। कोयटा में यहाँ पे किराए के मकानों में हैं, किसी हॉस्टलों में हैं, ठोकरें खा रहे हैं। अगर वो कॉलेज वहाँ पे फ़ाल हो जाएगा तो हमें और क्या चाहिए? तो इसी वजह से ज़हूर साहब आप बैठे हैं, इसको आप उठें। ज़हूर साहब, ये आपसे ताल्लुक़ है, मेहरबानी करें। आप ये जितने पैसे, इसके बहुत पैसे नहीं रह गए, या ज़्यादा से ज़्यादा 4-4 करोड़ है या 5-5 करोड़ है। हमारे CNW के मिनिस्टर सलीम साहब भी बैठे हैं। तो ये काइंडली मेहरबानी करें, ये जितने पैसे, अगर 20 करोड़ क्या है, 3 कॉलेजों का ज़्यादा से ज़्यादा 20 करोड़ रहता है या 25 करोड़ है, ये क्या है? बाकी जगहों में अगर अरबें खरबों जाता है, इसका भी 25 करोड़ आप मेहरबानी करें रिलीज़ कराएं। मैं कहता हूँ कल ही आप ऑफिस जाते ही आप इसको रिलीज़ कराएं
اور کنٹریکٹر کا انشاءاللہ اللہ نے زندگی جو کنٹریکٹر ہوگا وہ ڈپارٹمنٹ ٹیکسین اس کا ذمہ دار ہے، اس سے کام لے کے آپ کو ہینڈ اوور کر لے گا۔ تھینک یو جی۔ میں ایک بات کرنا چاہ رہی ہوں ریکی صاحب، چونکہ یہ ریلیٹڈ نام لکھتے کہ وزیر پی این ڈی، دوسرا جہاں تک کالجز میں اگر کوئی ایشو ہے آپ ضرور مجھے میرے نوٹس میں لائیں، مجھ سے آپ ملتے بھی رہتے ہیں، لیکن یہ میں سی ایم صاحب کو یہاں پر ضرور کہوں گی اور پی این ڈی کو کہ ہمارے بہت سے کالجز اور اسکول، صحیح آپ کہہ رہے ہیں، کچھ پیسوں کی وجہ سے انکمپلیٹ ہیں، مطلب کسی میں 5% کام رہ گیا ہے، کسی میں 10% رہ گیا ہے، وہ کہتے ہیں شیڈیول کا کوئی مسئلہ ہے، کیا ہے۔ میری سی ایم صاحب سے ریکویسٹ ہوگی کہ کالجز کے لیے اور اسکولز کے لیے جو فنڈنگ اگر تھوڑی رہ جاتی ہے تو اس پہ اگر آپ ایک پی این ڈی سے جو ہے وہ میٹنگ ان کو بلا لیں اور وہ آپ کو بتا دیں تو ہمارے بہت سے کالجز اس سال فنکشنل ہو جائیں۔ ضابط ریکی صاحب میرے پاس تشریف لائے تھے، چونکہ میں اس وقت ایک امپورٹنٹ میٹنگ تھی اور نکل رہا تھا، میں نے اس وقت بھی معذرت کی ان سے اور اب بھی میں ان سے معذرت کرتا ہوں۔ میرا گھر، میرا آفس جب بھی وہ تشریف لانا چاہیں ان کے لیے کھلے ہیں، وہ ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں۔ تو دوسری بات آپ نے ضابط صاحب بڑی اچھی کی، بنیادی طور پر جو ہماری پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ ہے اس میں تھرو فارورڈ ایک ایسا کمپوننٹ ہے جو ہماری ڈیولپمنٹ کو ہیمپر کر رہی ہے، اور اس وقت ہمارے پاس 530 ارب کا ایک تھرو فارورڈ کا ایک بیک لاگ ہے، اور ہر گورنمنٹ کوشش کرتی ہے کہ تھرو فارورڈ کم کریں، جو ہماری پرانی اسکیمات ہیں ان کو مکمل کریں تاکہ اس کا فائدہ جو ہے عوام الناس کو ہو۔ اور جہاں تک ایجوکیشن سیکٹر کی بات ہے تو آپ سب نے پی ایچ ڈی پی دیکھا ہوگا، پڑھا ہوگا، اتنے فلیگ شپ پروجیکٹ اس دفعہ پی ایچ ڈی پی میں آئے ہیں، پہلے تاریخ میں کبھی نہیں آئے ہیں، اور وہ بھی ایجوکیشن سیکٹر میں، جہاں پہ آپ کے شیلٹر لیس اسکولوں کو جو ہے ان کو بلڈنگ دینا، اس کے علاوہ آپ کی جتنی بھی مسنگ فیسلٹیز ہیں، ہیلتھ سیکٹر میں بھی اسی طرح فلیگ شپ پروجیکٹس آئے ہیں، جو میرا خیال ہے کہ صوبے کی اوورآل ڈیولپمنٹ کے لیے اچھی بات ہے۔ اور اس دفعہ ایک بڑی اچھی ایک چیز ہوئی ہے کہ پرانے جتنے بھی ہمارے مالی سال گزرے ہیں ان میں ہماری جو ڈپارٹمنٹس کی جو یوٹیلائزیشن کی کیپیسٹی تھی بڑی کم تھی، لیکن اس مرتبہ الحمدللہ ہم نے اس کو دگنا سے تگنا کر دیا ہے۔ آپ پچھلے سال کی مثال لیں، پچھلے سال جب فسکل ایئر کلوز ہوا تھا تو اس وقت 70 بلین کے قریب جو ہیں سیپ سسٹم کے مطابق یوٹیلائز ہو کے زمین پہ لگ گئے ہیں، اور الحمدللہ اس دفعہ 178 ارب زمین پہ یوٹیلائز ہو چکا ہے، اور ہماری جو فائننس ڈپارٹمنٹ نے جو فنڈ ریلیز کیے ہیں پی ایچ ڈی پی کے اسکیمات کے اگینسٹ وہ کوئی 228 بلین ہیں، جو پہلے کبھی بھی یہ پریسیڈنٹڈ نہیں ہے۔ اس دفعہ الحمدللہ سی ایم صاحب نے بڑا پش کیا ہے، ہر پروجیکٹ کو خود دیکھا ہے اور بار بار پروگریس ریویو میٹنگ کی ہے، تو اس وجہ سے ڈپارٹمنٹس نے جو ہے اپنی استعداد کار بڑھا دی ہے اور وہ پیسے لگ گئے ہیں۔ جہاں تک اسکیمات کی ری اپروپریشن کی بات ہے تو ہماری پی ایچ ڈی پی میں کوئی ٹوٹل 6,900 کے قریب ٹوٹل اسکیمات ہیں، جس کا 530 ارب اس کا بیک لاگ ہے۔ اب حکومت دیکھتی ہے کہ وہ فلیگ شپ پروجیکٹس، وہ پروجیکٹ جو فاسٹ موونگ ہیں ان کو حکومت جو ہے آگے پیچھے ان کو کر کے ان کو جو ہے جلدی مکمل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو اس دفعہ ہم نے 1033 اسکیمات کو جلدی مکمل کرنے کی کوشش کی ہے اور الحمدللہ اس کا رزلٹ آئے گا۔ جہاں تک یہ تینوں کالجز کی بات ہے تو میں اس کو دیکھ لیتا ہوں، چونکہ یہ ہمارا فسکل ایئر کلوز ہو رہا ہے، ہر چیز جو ہے ریمپ اپ ہو رہی ہے، نئے بجٹ کی جو ہے تیاری بڑی زور و شور سے ہے۔ اگر کہیں گنجائش ہوا تو انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ ضابط صاحب چونکہ اپنی حلقے کے لیے بڑا اچھا بولتے ہیں اور توانا آواز ہیں، تو ہم اس آواز کو مزید جو ہے تقویت دینا چاہتے ہیں، ان کو دبانا نہیں چاہتے۔ تو ہماری حد الوسع کوشش ہوتی ہے کہ ایجوکیشن سیکٹر میں جتنی زیادہ انویسٹمنٹ کی جائے اس کو ہم کریں اور اس کا فائدہ جو ہے ہماری آنے والی نسل کو ہوگا۔